मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, हर इंसान जब अपनी ख्वाहिशों और खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़ी मान से बयान करता है, तो अक्सर उसका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि किस चीज़ का ख्याल उसे बार बार सता रहा है। क्या अल्लाह उसे करेगा या नहीं? तो याद रखो कि जब अल्लाह तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है तो ये चार खास इशारे तुम्हें जाहिर करता है। प्यारे अजीजों, बाज दफ़ा चीज़ें कितनी ही नामुमकिन नज़र आ रही हों, लेकिन एक बात जहन नशीन कर लो कि मोजज़े होते हैं उन ख़ास लोगों के लिए जिनके ख़ास अमल अल्लाह से कुल कहलवा ही लेते हैं। और पहला अमल अल्लाह पर तवक्कुल है। याद करो, तवक्कुल वो रास्ता है जिसके ज़रिए आग ठंडी कर दी जाती है, जो दरिया में रास्ता बनवा देता है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो शदीद तूफानों में कश्ती नूं पहाड़ लगवा देता है। प्यारे दोस्तों, जब तुम अल्लाह पर तवक्कुल करते हो तो अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह ना कहो कि अल्लाह अगर तू चाहे तो मुझे अता कर, और अगर तू चाहे तो मुझ पर रहमत फरमा। साथ अल्लाह से दुआ करो, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो बेहतरीन करता है। और अगर तुम ये सोच रहे हो कि जिस मनचाही चीज़ का ख्याल तुम्हें बार बार आ रहा है, क्या वो तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है, तो पहले ये एक बात ज़रूर जान लो कि हर सूरत हाल के दो पहलू होते हैं। उसको मुतमईन करो जो तुम्हें सच्चाई और अच्छाई को देखने की इजाज़त देता है, और जो मुसीबत से तुम्हें बाहर निकाल सकता है। क्योंकि तुम्हारी जिंदगी इतनी सस्ती नहीं कि लोगों के बेरवैया और धोखों की वजह से हार दी जाए। जिंदगी तो रब की अमानत है। तुमसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं, बल्कि कायनात का मालिक है। और सबसे बड़ा सच तो ये है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वो कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से दुआ भी करे तो वो होकर ही रहता है। तुम्हारी दुआ की कबूलियत की एक ख़ास अलामत ये भी है कि तुम्हारी दुआ तुम्हें बदलना शुरू कर देती है। कबूलियत का इशारा है कि जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो और किसी भी चीज़ का खौफ ना खाओ सिवाय अल्लाह के, और अपनी मंजिल को पाने में कभी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ते कितने ही मुश्किल हो। तुम अपना सफ़र जारी रखो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम रखो, तो खूबसूरत मौजज़े भी तुम्हारा मुकद्दर बन जाते हैं। प्यारे अजीज़ों, अल्लाह ताला खुद कुरान में तुम्हें इसका इशारा दे रहा है कि मैं अपने बंदे को वो दूंगा जिसकी वो कोशिश करेगा। और अगर तुम्हारे दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो तो अल्लाह से पनाह मांगो। बेशक वो खूब सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। याद रखो, तुम्हारी किस्मत का लिखा हुआ चल कर आता है, और अगर वो ना आए तो तुम्हें वहां बुला लिया जाता है जहां से तुम सोचना खत्म कर देते हो। प्यारे अजीजों, वहीं से अल्लाह की तदबीर काम करना शुरू कर देती है, और जो चीज़ तुम्हारे वहम गुमान में भी नहीं होती वही तुम्हारी किस्मत में लिखी होती है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कसम है आसमान की और रात के नमूदार होने की, कोई जान ऐसी नहीं जिस पर वो निगहबान ना हो। जानते हो अल्लाह अच्छे के साथ कभी बुरा नहीं करता। हाँ, अच्छों के इम्तिहान ज़्यादा होते हैं, और जिनके इम्तिहान ज़्यादा होते हैं उनके दर्जा भी बड़े बुलंद होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, इब्ने आदम तू मेरी इबादत के लिए तैयार हो जा तो मैं तेरा सीना बेनियाजी से भर दूंगा।
اور تیری محتاجگی دور کر دوں گا۔ پیارے عزیزو، اور تیری دعا کو قبول فرما لوں گا۔ جانتے ہو اللہ کن لوگوں کو معجزات کی راہ دکھاتا ہے؟ اس کے کیا اشارے ہیں؟ یاد رکھو، جس طرح دل کا خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے، بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ اس وقت وہ رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر تمہیں اس سے قریب کر کے تمہاری باتوں کو بڑی غور سے سنتا ہے، کیونکہ تہجد تو ہے ہی عطا کا دروازہ۔ تو اگر آج تمہاری پسندیدہ چیز کی تڑپ تمہیں تہجد تک لے گئی ہے، تو یہ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ اللہ نے تمہیں خود ان مقبول ساتھ میں مانگنے کی توفیق عطا کی ہے۔ وہ اعلیٰ ظرف اور مہربان رب بہت جلد تمہاری مشکلوں سے ہی ان کا حل نکال کر ناممکن کو ممکن میں بدلنے والا ہے۔ اور جانتے ہو کہ تمہاری پسندیدہ چیز ملنے کا ایک خاص اشارہ یہ بھی ہے کہ جب تم زمین و آسمان کے خالق کے آگے بے بس ہو کر ندامت کے آنسو بہاتے ہو، تو وہ مہربان تمہارے بند لبوں کی اور گرتے ہوئے آنسو کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم سے تمہارے لیے معجزوں کے ایسے ایسے دروازے کھولتا ہے جو تمہیں خوشیوں کا ذہان اور حیرتوں کا سارا سامان تمہارے قدموں میں ڈھیر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اور اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تمہاری بار بار مانگی دعا قبول نہیں فرما رہا، تو یاد رکھنا کہ اللہ اپنی عطا میں فیورٹ نام نہیں رکھتا کہ فلاں کو دینا ہے اور فلاں کو نہیں۔ وہ تو بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے انعام کی طلب رکھتا ہے اور پھر اس کی خاطر صبر کر لیتا ہے، اور بے پناہ غموں اور تکلیفوں کے بعد بھی وہ اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا، تو اللہ غیب سے اسے ایسی عطا نصیب کرتا ہے جو اس کے وہم گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ بے شک جب وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑا کمال کرتا ہے۔ اور جانتے ہو کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو تمہاری من پسند چیز ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہیں؟ تو جان لو کہ تمہاری سوچ ہی تمہاری اصل ہستی ہے، کیونکہ جب تم ناممکن وسوسے سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہو، تو شیطان تمہاری سوچ پر غلبہ پا کر اس مہربان رب سے نا امید کرنے لگتا ہے تاکہ تم تاریکی میں بھٹک جاؤ۔ پیارے عزیز دوستو، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے، کہو کہ میں انسان کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے بادشاہ کی، اس برے وسوسے ڈالنے والے کی برائی سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ آج جسے تم مسلسل شکست سمجھ رہے ہو، وہی تمہاری جیت بن جائے، کیونکہ جب تم مسلسل ناکامی اور ہار کے سامنے ڈٹے رہتے ہو تو بالآخر جیت تمہارے سامنے سر خم ہو ہی جاتی ہے۔ پیارے عزیزو، اگر تم اپنی زندگی میں معجزوں کی تلاش میں ہو تو یہ دو باتیں ذہن نشین کر لو۔ یاد رکھو، خدا کی خدائی میں کوئی کمی نہیں۔ جس طرف تم نگاہ ڈالو اس کی قدرت کے کرشمے غیر معمولی واقعات کی صورت میں نظر آتے ہیں، اور وہی مہربان تمہارے مطلب کی چیز کے لیے ہر وہ سامان تمہیں بن مانگے پہنچا رہا ہے جو تمہارے لیے ضروری ہے۔ تو تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ تم کچھ مانگو اور وہ تمہیں عطا نہ کرے؟ جانتے ہو، جب تم ناممکن مانگتے ہو تو وہ رحمان تمہیں ناممکن وسیلے سے ہی عطا کرتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، جس کا تم گمان بھی نہیں رکھتے ہو، یاد رکھو محبت، دولت اور رزق کے وسیع تر خزانے اللہ کے طاقتور ترین حصار میں ہیں، اور وہ خود تمہارے لیے مدد تیار کیے بیٹھا ہے۔ جب وہ دینے پر آتا ہے تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، ان قریب وہ تمہاری من پسند چیزوں اور سجدوں میں مانگی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخش کر تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کی جائز حاجتوں کو قبول فرمائے۔ بیمار ہیں تو اس بیماری سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔